लास्ट बात, ब्लैक मैजिक। ब्लैक मैजिक को कुरान ने डिकोड किया है। ब्लैक मैजिक की हिस्ट्री कुरान बता रहा है। सूरह बकरा आयत नंबर 101 और 102 अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वलम्मा जाअहुम रसूलुन मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुन लिमा मअहुम नबज़ फरीकुन मिनल लज़ीना ऊतुल किताब किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून। And when a messenger from Allah came to them confirming that which was with them, the children of Israel, a party of those who had been given the scripture, threw the scripture of Allah behind their backs as if they did not know what it contained. पहला बात, उन्होंने स्क्रिप्चर्स को, अपने ओरिजिनल स्क्रिप्चर्स को पीछे फेंक दिया और मन घड़त चीज़ें बना ली, सच एज तलमूद। तलमूद इज़ फुल ऑफ ब्लैक मैजिक। तलमूद में टेक्निक्स हैं कि ब्लैक मैजिक कैसे किया जाए। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तलमूद इज़ देयर सही बुखारी, जैसे हमारी सही बुखारी है ना, उनकी तलमूद है, फ़िक़ह की किताब है। आगे अल्लाह कहते हैं वत्तबऊ मा ततलु शयातीनु अला मुल्की सुलेमान। अल्लाह ताला कहते हैं एंड दे फॉलोड व्हाट द डेविल्स हैड रिसाइटेड। रिसाइटेड के वर्ड्स हैं जो डेविल्स ने अटर किया, डेविल्स ने पढ़ा। साबित है कि ब्लैक मैजिक पढ़ कर होता है, अटर करते हैं, डेविल्स की लैंग्वेज है ब्लैक मैजिक। शयातीन अटर करते हैं कुछ तो ब्लैक मैजिक होता है। ठीक है, आजकल जो मूवीज दिखाई जा रही है बिवेयर, उसमें पूरा पूरा ब्लैक मैजिक होता है। आपको लगता है कुछ नहीं असर हो रहा, आपका बच्चा बैठ के देख रहे हैं जो टर्किश मूवीज है स्पेशली, साफ ब्लैक मैजिक का मंत्र पढ़ रहे होते हैं और वो इंतहाई ईवल और इंतहाई मनहूस वर्ड्स होते हैं। इवन गोरों की टीवी सीरीज है, उसमें मुजस्मे दिखाए हुए और सामने बैठ के इबादत हो रही है। हम कहते हैं नहीं बस एक सीन है, वो पूरा पूरा ब्लैक मैजिक पढ़ा जा रहा है और उसकी एक नहूसत है, वो जो अल्फाज वो निकाल रहे हैं उसका एक इफेक्ट है। आप मुझे बताएं, आप सूरह अल बकरा सुनेंगे, उसका इफेक्ट आप पे होगा कि नहीं होगा? होगा। तो ये जो मनहूस ब्लैक लैंग्वेज की लैंग्वेज है, ये सुनने से होगा कि नहीं होगा? ऑब्वियसली होगा। सूरह अल बकरा का हो रहा है तो इसका क्यों नहीं होगा? ठीक है, तो बहरहाल कुरान ने बताया हारूत और मारूत का कि अल्लाह कहते हैं ना युअल्लिमून अन्नास सिहरा वमा उनज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत। वो ब्लैक मैजिक लर्न करते थे बाबुल में जाकर, हारूत और मारूत से। अब जाकर मॉडर्न आर्कियोलॉजी बता रही है कि ब्लैक मैजिक ओरिजिनेट कहाँ से हुआ है? बेबीलोनिया से। पहले ये नहीं पता था। बेबीलोनिया इज द ओरिजिन ऑफ ब्लैक मैजिक। In fact, Greeks learned black magic from Babylonia and Jews learned black magic from all these areas. ठीक है, जो पुराने Jews हैं, कबाला जो उनका black magic। अब देखें, according to Old Testament, black magic is haram. You shall not permit a sorceress to live. Clear cut Exodus किया। Mediums and necromancers shall surely be put to death. Necromancers होते हैं जो क्लेम करते हैं मुर्दे को जिंदा कर देते हैं। बाइबल कह रही है उनको मार दो। बाइबल कह रही है लेट नो वन बी फाउंड अमंग यू हु इंटरप्रेट्स ओमेन्स। ओमेन्स जो है आपको पता है वो क्या, ये तावीज़ धागे, ये ओमेन्स है। तो बाइबल कह रही है कि जो बंदा ये तावीज़ धागे, ये दम दरूद फेक किस्म के करे, उसको मार देना चाहिए, उसको जो है वो आगे ना आने दो। लेकिन तलमूद आगे से क्या कह रही है? तलमूद कह रही है आई सी इन द बेबीलोनियन तलमूद। ये एक बंदा है, वो लिखता है कि आई सी इन द बेबीलोनियन तलमूद मैनी थिंग्स विच वर परमिटेड फ्रॉम द रेल्म ऑफ फॉर्च्यून टेलिंग, इनकैंटेशंस एंड विच क्राफ्ट That are innumerable। कितने अफसोस की बात है, ये तीनों चीजें फॉर्च्यून टेलिंग, इनकैंटेशन, विच क्राफ्ट मुसलमानों में भी है और वो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। वो तवीज़ धागे देते हैं, वो तवीज़ कभी आप खोल के देखें पूरा कबाला मैजिक है। एस्ट्रोलॉजी एंड न्यूमरोलॉजी इज अ ब्रांच ऑफ मैजिक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, आप इनकार कर रहे हैं, आप कहते हैं नहीं ये तो पूरा एक इल्म है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसने एस्ट्रोलॉजी सीखी उसने मैजिक सीखा। तिरमिजी की हदीस है, सही रवायत है। जिसने इल्मो अदात सीखा उसने मैजिक सीखा। अल्लाह के नबी कह रहे हैं, हम बहस करते हैं नहीं, इस्तिखारा निकलवाओ। फलाना बंदा है वो न्यूमरोलॉजी से इस्तिखारा निकाल के दे रहा, हम कहते हैं बहुत पहुंचे हुए। हम कहते हैं जी बात भी सही हो गई, कल को दज्जाल आएगा वो कोई बात सही कर देगा, हम कहेंगे ये भी बहुत बड़े बाबा जी हैं, हम कहेंगे इनसे भी मुरीदी होनी चाहिए। तो दज्जाल भी इस्तिखारा निकाल के दे रहा है, दज्जाल से इस्तिखारा निकलवाना चाहिए, दज्जाल तो सारी चीजें खोल कर दे देगा। तो अफसोस की बात है, तवीज़ धागे उन चीज़ों में पड़ी हुई है हमारी कौम। ये तो सारा उनसे आया, कबाला मैजिक से आ रहा है। इसकी हिस्ट्री आप जाकर पढ़ें, मैं आपको और साबित करता हूँ। ये देखिए, व्हाट इज एन अप्रूव्ड एमुलेट? वन दैट हैज हील्ड वंस, अ सेकंड टाइम एंड थर्ड टाइम। ये शबात तलमूद में लिखा हुआ है कि अच्छा तवीज़ कौन सा है जो तुम्हें हील कर दे, एक बार, दो बार, तीन बार। ये दलील नहीं है, तवीज़ अगर हील कर दे ये दलील नहीं हो सकती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तवीज़ डाला?
نبی نے کبھی سکھایا کہ تعویذ ڈالنا چاہیے تمہیں؟ اسی طرح آپ چلے جائیں یہ انکانٹیشن عجیب و غریب کے مرغی مارو، مرغی کا سر پھینکو، چیلوں کو گوشت کھلاؤ، یہ کر دو وہ کر دو، وہ فلانی چیز جلاؤ کونے میں جا کے، یہ سب بلیک میجک کی چیزیں ہیں. جن اور ایکٹیو ہو جائے گا، وہ تو اور زیادہ حملہ کرے گا آپ کے اوپر، ٹھیک ہے؟ اس کو تو یہ چیزیں پسند ہیں، یہ اسی کو تو خوش کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. تو لاسٹ بات دیکھیں، قرآن مجید ہاروت و ماروت کا ڈسکس کرتا ہے. بیبیلونین فالس گاڈ ہے مردوک. مردوک از ماروت بیسیکلی. کبھی آپ جا کر مردوک کے بارے میں ڈیٹیل میں پڑھیں. مردوک از دا ڈائٹی جس نے بلیک میجک بیبیلونینز کو سکھایا تھا، فالس ڈائٹی. مردوک جو ہے وہ انکانٹیشن سکھاتا تھا. مردوک جو ہے وہ اسیپو، یہ ایک خاص قسم کا پریسٹ تھا اسیپو، جو مردوک کا ورشپر تھا. اور یہ ورشپر کے تھرو آگے جو ہے وہ میجک آیا. یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے، بائی دی انوکیشن آف مردوک رولر آف بیبیلون may whatever evil be removed from the body of the man, may the evil utukku demon and evil and demon stand aside. وہ کہتے تھے ڈیمونالوجی کا علاج ڈیمونالوجی سے ہی ہوگا، اور یہ ہمارے ہاں بھی بڑا مشہور ہے. کالے جادو کا جو ہے وہ علاج جادو ہی کرے گا. اسی طرح آپ یہ دیکھ لیں جی، یہ کیا لکھا ہوا ہے، if one wishes to see demons let him take the after birth of a black she cat, let him roast it in fire and grind it to powder and then let him put some into his eye. سرما بناؤ بلی کو مار کے. تو ہو سکتا ہے بلیک میجیشین آپ کو کچھ دے رہا ہے وہ اسی طرح کی چیزیں ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ سمجھیں کہ یہ تو بڑا پاکیزہ سرما ہے، پتہ لگے وہ سرما جو ہے وہ کسی بلی کو جلا کر مار کر بنایا گیا، یا وہ سرما جو ہے وہ کسی مرغی کو جلا کر مال کر اس نے مرغی کے غلیظ پنجوں کو برن کر کے وہ سرما بنایا ہوا ہے، اور وہ آپ آنکھوں میں لگا رہے ہیں شفا کے لیے. یہ تو حال ہے ہماری قوم کا. اس طرح کی کتنی چیزیں لوگ لگاتے ہیں جی. سرما مل گیا، آئل مل گیا، وہ آئل آنکھوں پہ لگا رہے ہیں. وہ آئل کہاں سے آیا ہے پتہ نہیں، وہ کون سا آئل ہے، کس قسم کا غلیظ آئل ہے. ہاں کوئی اوتھینٹک راکی ہے اور اس نے صورتیں پڑھی ہیں وہ ایک الگ بات ہے، پانی پہ آئل پہ وہ ایک الگ بحث ہے. بہرحال علماء تو اس سے بھی منع کرتے ہیں، لیکن خیر وہ ایک الگ بحث ہے. تو بہرحال آج ہم یہیں کنکلوڈ کرتے ہیں، نیکسٹ کلاس میں کنٹینیو کریں گے اسی ٹاپک کو. قرآن سبحان اللہ، ابھی تو میں نے آپ کے سامنے 1% ہسٹوریکل فیکٹس رکھے ہیں. قرآن آرکیولوجی کو ڈیکوڈ کرتا ہے. قرآن نے ایسی ایسی ہسٹری کھولی ہے جو آج لوگ پڑھ کر کہہ رہے ہیں کہ قرآن پڑھو، قرآن سے جا کر لوکیشن فائنڈ کرو فلانی قوم کی، قرآن سے ہسٹری فائنڈ کرو فلانی قوم کی. ابھی میں آپ کو قوم لوط کے بارے میں بتاؤں گا، قرآن نے کیا ایکوریٹ جگہ بتائی ہے ان کی، اور جو عذاب ان پہ آیا تھا وہ کتنا ایکوریٹ ہے ہسٹوریکلی. ایسا ایسٹرائڈز گرے ہوئے اس علاقے پہ، جو ریڈیو ایکٹیو ایسٹرائڈز تھے وہ گرے ہوئے اس علاقے پہ آ کے. قرآن بتا رہا ہے بیکڈ سٹونز تھے، فائر کے سٹونز تھے جو آ کر گرے ہیں. تو انشاءاللہ بہت سی فیسینیٹنگ باتیں ہیں، کچھ سائنٹیفک باتیں بھی ہیں جو نیکسٹ کلاس میں آپ کو بتاؤں گا. تو جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک.